अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक और ये है HTML का आर्टवर्क ट्यूटोरियल। अब इस ट्यूटोरियल में हम फ़ॉन्ट टैग के बारे में बात करेंगे। जो फ़ॉन्ट टैग होता है वो शुरू होता है इस तरह का और स्लैश फ़ॉन्ट पे ये ख़त्म होता है। अब जो फ़ॉन्ट है उसका सिंटैक्स ये होगा कि फ़ॉन्ट और जो आपने टाइप देनी है, जैसे कि नॉर्मल वर्ड प्रोसेसर में अगर आप देखें तो यहाँ पे टाइप लिखी होती है, लेकिन यहाँ पे HTML में ये फेस यूज़ होगा। तो फ़ॉन्ट फेस जो है वो टाइप को डिफाइन करेगा। यह है वेडाना, जिस तरह मैंने दिया गया है। फेस जो है इसका एट्रीब्यूट है। अगर आपने कोई ख़ास फ़ॉन्ट उसको दिया नहीं गया होता तो फिर ब्राउज़र जो है अपनी मर्ज़ी से फ़ॉन्ट उठाएगा, और ये फ़ॉन्ट जो है ब्राउज़र में चाहे कुछ भी आप कर लें, मतलब आपने फ़ॉन्ट एक सेलेक्ट किया हुआ है, लेकिन ब्राउज़र वाला बंदा जो है या एंड यूज़र जो है उसको अपनी मर्ज़ी से चेंज कर सकता है। ये मेरा ब्राउज़र है। यहाँ पे जाके मैं टूल्स में जाके इंटरनेट ऑप्शन में जाके और जनरल की सेटिंग हुई है, यहाँ पे फ़ॉन्ट जो है इस फ़ॉन्ट को करके यहाँ पे मैं कोई भी जो है ना वो फ़ॉन्ट चूज़ कर सकता हूँ। तो मेरी मर्ज़ी से जो ब्राउज़र में जो भी फ़ॉन्ट होगा वो आएगा। बहरहाल इसको मैं करना नहीं चाहता और वापस अपने उसमें जाना चाहता हूँ, और जो मतलब है ब्राउज़र होगा वो अपना वो डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट उठाएगा। अब फ़ॉन्ट के जो है वो दो टाइप होते हैं, एक होता है सेरिफ और एक होता है सो सेरिफ। जो सेरिफ होता है वो यू होता है, उसके कर्ल्स होते हैं। अगर आप देखें तो ये ऊपर देखें आपको ये टांगे सी नज़र आएंगी, इसके बीच में ये देखें ये टांगे नज़र आएंगी, ये देखें तो ये सारा जो है ना वो सेरिफ फ़ॉन्ट होते हैं। जैसे कि इसमें एग्जांपल मैंने दिया हुआ टाइम्स, न्यू टाइम्स रोमन, ये सारे जो है ना सेरिफ फ़ॉन्ट्स हैं। जो सो सेरिफ होता है, सो जो है वो एक्चुअली फ्रेंच लफ्ज़ है। इसको आप यूँ कह सकते हैं कि अगर इंग्लिश में इसको आप ट्रांसलेट करें तो ये होगा नॉन सेरिफ, मतलब है जो सेरिफ नहीं है। वो यूजुअली होते हैं, उसके कोई कर्व्स नहीं होते। देखें ना, ये बिल्कुल सीधे सीधे हैं। वेडाना इसकी एक मिसाल है, ये सीधे सीधे हैं और आप देखें इसकी कोई टांगे नहीं है। तो सो सिर्फ वो है जिसकी कोई टांगे नहीं होती, सिर्फ वो होते हैं जिसकी टांगे होती हैं। अब आपका ये एक्सरसाइज हुआ कि आप सिर्फ और सो सिर्फ जो हैं वो फ़ॉन्ट्स देख लें, उसको समझ लें कि कौन से सिर्फ हैं और कौन से नॉन सो सिर्फ हैं। अब आपकी एडवाइस ये हुई कि आपने हमेशा एक फ़ॉन्ट यूज़ नहीं करना, बल्कि फैमिली ऑफ फ़ॉन्ट आपने यूज़ करने हैं और उसको आपने कॉमा से जो है ना सेपरेट करना है। जिस तरह के इस तरह फ़ॉन्ट है, फिर फेस आपने दी हुई है तो फिर वेडाना, फिर आपने कॉमा डाल दिया एरियल, फिर कॉमा डाल दिया और सॉन्स सेरिफ। ये सारे के सारे जो हैं सॉन्स सेरिफ फ़ॉन्ट मैंने डाल दिए। तो होगा ये कि ब्राउज़र पहले जब इंटरेक्ट करेगा तो फिर वो वेडाना को देखेगा कि यूज़र के कंप्यूटर पे वेडाना फ़ॉन्ट है। अगर है तो वो उसमें वेब पेज को जो है ना डिस्प्ले कर देगा। अगर नहीं है तो फिर वो एरियल फ़ॉन्ट उठाएगा, उसको देखेगा। अगर फिर भी नहीं है तो फिर कोई भी सॉन्स सेरिफ में कोई भी फ़ॉन्ट वो उठा लेगा। इसी तरह आप फ़ॉन्ट की दूसरी वो देख लें कि फ़ॉन्ट फेस जॉर्जिया कॉमा टाइम्स कॉमा सेरिफ। ये मैंने सेरिफ की एग्जांपल दी हुई है कि ये भी एक फैमिली ऑफ फ़ॉन्ट है। जॉर्जिया देखेगा पहले, फिर टाइम्स देखेगा, और इनमें से कोई ना मिले तो फिर सेरिफ को उठा लेगा वो। इस वक्त मैं ब्राउज़र में हूँ और मैं जो है जाना चाहता हूँ यहाँ पे बॉडी टैग में। यहाँ पे मैं फ़ॉन्ट लिखूँगा पहले, लेकिन उसके लिए पहले जो है ना मुझे पैराग्राफ होना चाहिए कि जिस पे मैं फ़ॉन्ट अप्लाई करना चाहता हूँ। स्लैश पे बंद, ब्रैकेट शुरू ही ये, और अब जाके मैं एक पेज से जो है ना यहाँ उठा लेता हूँ इससे, और कंट्रोल सी, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। आके यहाँ पे मैं पी के बाद फ़ॉन्ट टैग यूज़ करूँगा, फ़ॉन्ट, और उसका एट्रीब्यूट जो है फेस जो है मैं सपोज यूज़ करना चाहता हूँ कि टाइम सेरिफ जो है वो फ़ॉन्ट में यूज़ करना चाहता हूँ। सेरिफ टाइम जो है वो सेरिफ है। इसको मैं बंद कर दिया और यहाँ पे आके मैंने इसको कम्प्लीटली फ़ॉन्ट को भी ख़त्म कर दिया। ठीक है, इसको सेव किया मैंने और यहाँ पे जाके मैंने इसको रिफ्रेश किया। अब जो ये सारा का सारा फ़ॉन्ट है ये टाइम में हुआ है। लेकिन अगर आप जाके मैं इसकी फेस को चेंज कर देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ वेडाना में कर दो, वेडाना, और इसको सेव करा देता हूँ, तो आप देखेंगे कि सारा का सारा फ़ॉन्ट जो है वेडाना में हो जाएगा। बेहतर ये है कि आप, जैसे मैंने बताया था कि फैमिलीज़ ऑफ फ़ॉन्ट जो है आप यूज़ कर लें, तो वो फिर इस तरह होगा वेडाना और एरियल और होगा सॉन्स सेरिफ। इसको सेव कर लें आप और वहाँ पे आप इसको देख लें।
ہوگا یہ کہ جو براؤزر نے پہلے ویڈانا دیکھ لیا، اب ویڈانا جیسے ہی اس کو نظر آیا اس نے ڈسپلے کر دیا، لیکن اگر میرے سسٹم پہ ویڈانا نہ ہوتا تو پھر وہ ایریل کو دیکھتا، اگر وہ بھی نہ ہوتا تو پھر سانس سیرف کو دیتا، لیکن چونکہ ویڈانا انکاؤنٹر ہو گیا تو اس لیے اس نے ویڈانا میں شیو کر دیا۔ اب اس کے ٹائپ کو میں سیرف میں چینج کر دیتا ہوں، تو میں کہہ دیتا ہوں کہ یہ جو ہے نا جارجیا ہو، جارجیا، اس کو سیرف میں نکل دیا۔ اس کو سیو کر لیں تو آپ کو یہ جو ہے جارجیا میں نظر آئے گا، یہ جو ہے نا جارجیا۔ اگر میرے سسٹم پہ جارجیا ہوا تو پھر وہ جارجیا دیکھ لے گا، اگر نہیں ہے تو پھر ٹائمز دیکھے گا، اگر وہ بھی نہیں ہے تو پھر سیرف میں سے کوئی فونٹ اٹھا لے گا۔ اب اگر اس کو میں اسپیل غلط کر دیتا ہوں تو وہ اس فونٹ کو ایسے ہی دیکھ لیں گے، سپوز کہ میں وائی ڈال دیتا ہوں یہاں پہ، تو سیو کر دیتا ہوں میں اس کو، تو یہ وہ فونٹ اس کو یہ نہیں ملے گا۔ اس کو سیو کر دیتا ہوں تو اس نے کیا کیا، ٹائم کو اٹھا لیا اس نے، کیونکہ یہ والا فونٹ ملا نہیں، یہ جارجیا تو ہے لیکن اس میں نے مس اسپیل کر دیا، تو یہ والا فونٹ اس کو مل نہیں رہا، تو پھر اس نے ٹائمز کو اٹھا لیا۔ اگر ٹائم کو بھی میں مس اسپیل کر دیتا ہوں، وائی یہاں پہ لکھ دیتا ہوں اور اس کو سیو کر لیں، آپ وہاں پہ دیکھ لیں، تو پھر سیرف میں سے کوئی فونٹ اٹھا لے گا جو کہ فی الحال اس کے پاس ٹائم فونٹ ہے، تو اس نے وہ ٹائم فونٹ اٹھا لیا، ٹھیک ہے۔ اور ٹائم اٹھایا بھی اس لیے انہوں نے کیونکہ میرے براؤزر میں جو ڈیفالٹ ہے وہ ہے ٹائم۔ ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ٹائم، انٹرنیٹ آپشن میں جائیں گے آپ اس میں، اور پھر فونٹ میں جائیں گے، جو میرا ہے وہ ہے ٹائم، ٹھیک ہے، اس لیے انہوں نے وہ ٹائم اٹھا لیا۔ اب فونٹ کے جو ہے میں دوسرا ایٹریبیوٹ انٹروڈیوس کر دیتا ہوں، سائز۔ یہاں پہ فونٹ لکھا ہوا ہے، فیس لکھا ہے اور اس کی فیملی لکھی ہوئی ہے فونٹس کی، ساتھ میں نے سائز انٹروڈیوس کر دیا، یہاں پہ سائز 7 ہے۔ اب ڈیفالٹ سائز جو ہوتی ہے وہ ہے 3، اور سائز جو ہے وہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ایبسولوٹ سائز اور ایک ہوتا ہے ریلیٹیو سائز۔ اب جو ایبسولوٹ سائز ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جیسے کہ میں نے آپ کو 7 دیا ہوا تھا، جیسے کہ 3 4 5 آپ پورا لفظ لکھیں، مطلب پورا نمبر لکھیں تو وہ ہوگا ایبسولوٹ سائز۔ جیسے کہ اب میں ریلیٹیو سائز ہے وہ ہوتا ہے +1 +2 -1 اور -2 -3 اس طرح کا، چونکہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ڈیفالٹ سائز جو ہوتا ہے وہ 3 ہوتا ہے، تو جو ریلیٹیو سائز ہوگا جو +1 ہوگا، اس کا مطلب ہے کہ 3 + 1 یہ = 4 ہوتا ہے، تو یہ آپ کا ریلیٹیو سائز ہوا، لیکن +2 ہوگا تو 3 + 2 جو ہوگا وہ 5 ہوگا، تو یہ آپ کا ڈیفالٹ سائز۔ اس طرح 3 - 1 جو ہے وہ 2، یہ ریلیٹیو اس لیے کہ یہ ریلیٹیو ٹو 3 ہے، اس لیے اس کو ریلیٹیو سائز آپ کہیں گے۔ اب اس کو جو ہے میں صحیح کر دیتا ہوں، جارجیا ہوا، یہ ٹائم ہوا، اور یہاں پہ جو ہے میں فونٹ انٹروڈیوس کرتا ہوں۔ ضروری نہیں ہے آپ فیس پہلے لکھ سکتے ہیں، فونٹ بعد میں لکھ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ میں فونٹ سائز لکھ دیتا ہوں، سائز = اور یہ سپوز کہ میں 7 کہہ دیتا ہوں اس کو، آپ دیکھیں گے کہ 7 کتنا بڑا ہوتا ہے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ یہاں پہ اس کو آپ ریفریش کرا لیں تو یہ اتنا بڑا سائز فونٹ ہے، لیکن اگر 3 میں لکھ دیتا ہوں تو آپ کو نظر آ جائے گا، اور اس کو سیو کر لیں، ریفریش کر لیں تو یہ 3 سائز ہے۔ اچھا، اب اگر میں سپوز کہ یہاں پہ لکھ دیتا ہوں +1، تو اس +1 کا مطلب ہو کہ 3 + 1 ایکچولی، اور یہ سائز 4 ہونا چاہیے، تو یہ اس طرح بڑا ہو جائے گا۔ یہ سیو کر لیں اس کو، اور آپ اس کو ریفریش کریں تو یہ سائز 4 ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو 4 لکھ لیں سپوز، تو یہ 3 + 4 ہو جائے گا، جو کہ مطلب ہوگا ٹوٹل 7۔ آپ نے 7 والا فونٹ دیکھا تھا تو آپ اس کو کمپیئر کر لیں، یہ ایگزیکٹلی وہی فونٹ ہوگا، اتنا ہی بڑا ہے، تو یہ سائز 7۔ تو دو قسم کے لکھ سکتے ہیں، یا آپ تو ایبسولوٹ لکھ سکتے ہیں یا آپ اس کو ریلیٹیو لکھ سکتے ہیں۔ اصل میں اب آخر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ HTML کا جو فونٹ ہے وہ آئندہ کے HTML ورژنز میں نہیں ہوگا، اس کو نکال رہے ہیں، تو لیکن اس کی جگہ جو ہے نا اسٹائل ٹیگ جو ہیں وہ یوز کریں گے۔ جو اسٹائل ہے ایکچولی وہ CSS میں یوز ہوتا ہے، اور جب ہم CSS میں پہنچ جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اسٹائل کیا چیز ہے، لیکن ابھی کے لیے جو ہے نا آپ یوں صرف اس کو سمجھ لیں کہ HTML میں فونٹ ہوتا ہے اور فونٹ کیا کنٹرول کرتا ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ فونٹ جو ہے اس کا کلر بھی آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کلر لکھ، اور کلر کوئی آپ اس کو دے دیں، تو آپ کو جو آپ نے کلر دینا ہے HTML ہیکساڈیسیمل میں آپ نے دینا ہے، یا آپ نے سپوز کہ پیور دینا ہے، تو سیو کر لیں اس کو اور اس کو آپ ریفریش کر لیں تو یہ یلو ہو جائے گا۔ بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے نا
ہیگزاڈیسیمل کو یوز کریں جو کہ ریکمینڈڈ ہے HTML کی. اب آئندہ لیسن پہ ملیں گے، تب تک خدا حافظ.